बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है कि मोदी सरकार ने अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मार लिया है। जी हाँ नाज़रीन, भारत के अंदर एक और नया और ऐसा कानून पास कर दिया गया है जिसके तहत मुसलमान अब मुसलमान नहीं रहेंगे, बल्कि या उन्हें मौत को कबूल करना पड़ेगा या फिर वो हिंदू हो जाएंगे। नाज़रीन, ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। अब भारत के अंदर एक नया नाज़रीन इस्लामी मुल्क जो है वो बनने जा रहा है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इंतहाई बदबख्त वो लोग हैं जो आज ये बयानात दे रहे हैं जी कि हमें जो है वो पाकिस्तान को अलग करना है, जो दुश्मन के हाथ में बिके हुए हैं, जो दुश्मन के हाथों इस वक्त यरगमाल बने हुए हैं और बल्कि यूं कह लीजिए बखुशी यरगमाल बने हुए। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करवाने वाले जो मुफाद परस्त हैं, उसमें पॉलिटिकल लीडर्स भी शामिल हैं। नाज़रीन, अगर असम्बलियों के अंदर आप बलूचिस्तान के हवाले से बात करना शुरू कर दें तो इससे बड़ी बदबख्ती क्या होगी। नाज़रीन, हमारे अजीम लीडर हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और जितने भी जो इस आज़ादी के मिशन के मेमार थे, उन्होंने जो कुर्बानियाँ दी और जो उस वक्त उन्होंने दो कौमी नज़रिया पेश किया था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं, ये कभी भी अलग साथ नहीं रह सकते। इनकी शनाख्त, इनकी इबादत और इनके तमाम तर जो मामलात हैं वो अलग अलग हैं और ये दो अलग कौमें हैं, लिहाजा ये साथ साथ नहीं रह सकती। उसके बाद नाज़रीन, जब बांग्लादेश अलग हुआ तो उसके बाद आपने देखा कि जिस तरह भारतीय असर रसूख वहाँ पे बढ़ा और उसके बाद जो बंगाली मुसलमान हैं उनको भी शिद्दत से एहसास होने लगा कि हमने एक बड़ी संगीन गलती कर ली है भारत के इस ट्रैप के अंदर आकर। उसके बाद नाज़रीन, आपने देखा कि आज 54 साल के बाद वो कह रहे हैं कि भारत से आज़ादी हमने हकीकी मानों में अब हासिल की है, और आज जो है वो हम अपने आप को आज़ाद कह सकते हैं जब अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी के फैसले हम खुद कर सकते हैं। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि जो इंदिरा गांधी कहती थी कि हमने जो कायदे आज़म का दो कौमी नज़रिया था उसको खलीज बंगाल में हमने डबो दिया है। आज नाज़रीन वही दो कौमी नज़रिया जो है वो इनके गले का फंदा बन चुका है। बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट नाज़रीन ये हुई है कि भारत के अंदर अक़लियतों को दबाने के लिए एक वक्फ बिल जो है वो मंजूर हुआ है। नाज़रीन, ये वक्फ बिल एक बहुत ही खतरनाक चीज़ है। दूसरे लफ्ज़ों में आप यूं कहिए कि मसाजिद, मदारिस और मज़ारात और जितनी भी इस्लामी मुसलमानों की इमलाक हैं उनके ऊपर अब इनका कंट्रोल नहीं होगा, बल्कि इंतहा पसंद हिंदुओं का कंट्रोल होगा। नाज़रीन, इससे बड़ी बेबसी क्या होगी कि ऐसे बिल जो है वो पास किए जा रहे हैं वहाँ पे कि जिससे मुसलमानों का तशख़्ख़ुस जो है उसको ख़त्म किया जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त जो वहाँ पे इनके पास क़यादत है वो बिल्कुल भी दूसरे लफ्ज़ों में आप कहिए कि मुकम्मल तौर पे हिंदुओं की ग़ुलाम हो चुकी है। ना इनके पास इस वक्त वहाँ पे लीडरशिप है और ना इनके पास कोई ऐसी वहाँ पे शख्सियात हैं जो कि इस पूरे मामले को लेकर आगे बढ़ेंगी। और वो मुसलमान जिन्होंने भारत में रहने का यानी हिंदुस्तान के अंदर रहने का फैसला किया था, हालांकि आप देखिए मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है, लेकिन इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से ऐसे कवानीन पास किए गए हैं कि जिसके तहत अब नाज़रीन आने वाले अरसे के दौरान अब ये जो वक्फ बिल पास हुआ है इसके तहत तो ये होगा कि जितने भी मज़ारात हैं, जितनी भी मुसलमानों की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनके ऊपर ख़ास तौर पे जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मसाजिद हैं, मदारिस हैं, और उसके बाद दरगाहें हैं और उसके बाद नाज़रीन जितने भी मज़ारात हैं और जितनी भी ये इमलाक हैं ये अब इनके कंट्रोल में नहीं बल्कि ये भारत की इंतहा पसंद हिंदुओं के कंट्रोल में होंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ हो रही है वो ये है कि भारत के अंदर अब मुसलमान जो हैं वो ना तो यानी जो उनके बुनियादी इस्लाम के उसूल हैं या इस्लामी कवानीन हैं उनको भी ख़त्म किया जा रहा है। हिंदुस्तान के अंदर ना तो मुसलमान ख़वातीन को तलाक दे सकेंगे, यानी उनको हिंदुओं के रस्म व रवाज के मुताबिक ही चलना पड़ेगा, ना वो वहाँ पर जो है वो इस्लाम के मुताबिक
وراثت کی منتقلی کر سکیں گے، یعنی وراثت کی جو تقسیم ہے وہ اسلام کے مطابق نہیں ہوگی۔ نہ وہاں پہ ناظرین یہ مسلمانوں کے مطابق جو ہے وہ اسلام کے مطابق 4 شادیاں کر سکیں گے، یعنی دوسری شادی بھی نہیں کر سکیں گے، بالکل ہندوؤں کے رسم و رواج کے اکارڈنگ ان کو چلنا پڑے گا۔ تو آج ناظرین ان بدبختوں کے منہ پہ تماچا پڑا ہے جو یہ کہتے تھے کہ ہم پاکستان بننے کے گناہ میں ہم شامل نہیں تھے، اور ناظرین آج جو ہے وہ منحوس لوگ جو ہے جو پاکستان کے اندر جن کی اولادیں آج عیاشیاں کر رہی ہیں، آج وہ پروٹوکولز انجوائے کر رہے ہیں، لیکن جب بات پاکستان کی آتی تو ریاست کے خلاف دشمن کے اعلی کار بن جاتے ہیں۔ یہی وہ لوگ تھے جو مصلحت کے تحت بھارت کی انتہا پسند مودی سرکار کو سپورٹ کرتے رہے، اور اس کا نتیجہ آج ناظرین دیکھا ہے کہ وقت بل پاس ہوا ہے، تو اس کے ساتھ ہی اب دوسرا آپشن مسلمانوں کے پاس صرف یہی بچا ہے کہ یا تو ہندو ہو جائیں اور یا پھر وہ موت کو گلے لگا لے۔ مسلمانوں کو اب ناظرین چن چن کر قتل کیا جائے گا، کیونکہ وہاں پہ جتنی بھی قیادت ہے مسلمانوں کی وہ ساری کی ساری ہندوؤں کے ہاتھوں بک چکی ہے۔ اگر ذرا بھی ناظرین پاکستان سے زیادہ آبادی ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی، اگر ان کے اندر یونٹی ہوتی، اگر ان کے اندر لیڈرشپ ہوتی، تو آج بھارت کی نریندر مودی سرکار کو جرت نہ ہوتی کہ وہ اسلام مخالف اس طرح کے قوانین بھارت کے اندر پاس کر سکتا۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ اس وقت جو سچویشن ہے مسلمانوں کی وہ بہت زیادہ پریشان کن ہو چکی ہے۔ آپ ذرا دیکھیے کہ وہاں پہ مسلمانوں کی جو حالت زار ہے، پہلے بھی جگہ جگہ پر جو بزرگ ہیں ان کی داڑیاں نوچی جا رہی ہیں، ان کو جے شری رام کے نعرے لگانے پہ مجبور کیا جا رہا ہے، اور تو اور ناظرین کسی پر الزام لگایا جاتا ہے کہ اس نے گائے کا گوشت کھایا یا گائے کا گوشت لے کے آیا ہے تو اس کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں۔ اب یہ وہ چیز ہے ناظرین جس میں مسلمانوں کے اندر جو ہے وہ آزادی کا ایک نیا جو جوش اور ولولہ ہے وہ پیدا ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین سکھ جو ہیں وہ اپنی آزاد اور خود مختار، انہوں نے بھی وہ غلطی کی تھی جب قائد اعظم محمد علی جناح نے انہیں کہا تھا کہ آپ پاکستان میں شامل ہو جائیں، آپ ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، تو تب ان کے جو بڑے تھے انہوں نے کہا جی کہ وہ نہرو کے اس معاملات کے اندر آ گئے۔ وہ جب انہوں نے اس پورے معاملے کے اندر وہ ٹرانس کے اندر پوری طرح سے پھنس گئے، پھر 84 والا گولڈن ٹیمپل والا ایشو ہوا، تو بعد میں انہوں نے کہا جی پاکستان نے بڑا سچ کہا تھا، قائد اعظم نے ٹھیک کہا تھا، جناح کی بات ہم مان لیتے تو آج ہم ذلیل نہ ہو رہے ہوتے۔ اور اب ناظرین دوبارہ سے آزاد خالصتانی تحریک وہ جوان ہو رہی ہے۔ بھارت کے اندر ناظرین 57 سے زیادہ آزادی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، لیکن اب ناظرین یہاں پہ ایک اور اسلامی ملک بھارت کے اندر بہت جلد جو ہے وہ بنتا ہوا آپ دیکھیں گے، کیونکہ اب مسلمانوں کو اپنی غلطی کا احساس ہونا شروع ہوا ہے، کیونکہ پچھلے کچھ عرصے سے جس طرح کا سلوک مسلمان ریاستوں کے اندر، یا پھر پہلی بات تو انہوں نے ایگزیکٹلی کسی کو مسلمان ریاست رہنے نہیں دیا، وہاں پہ جتنی بھی ریاستیں بنی ہوئی ہیں وہاں پہ، اب تو وہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ ہر جگہ پہ آبادی کا تناسب تبدیل کیا جا رہا ہے، اور تو اور ناظرین مسلمان لڑکیوں کی زبردستی ہندوؤں کے ساتھ شادیاں کروائی جا رہی ہیں، اور تو اور ناظرین وہاں پہ جو ہندو رسم و رواج ہیں اس کے مطابق اب چیزیں جو ہیں وہ آگے لے کے بڑھا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک ایسی خطرناک چیز ہے جس سے نریندر مودی سرکار جو ہے اس نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری ہے۔ اب ناظرین ایک طرف تو آزاد کشمیر یہ مقبوضہ جموں کشمیر کا معاملہ جو ہے یہ پیک پہ پہنچا ہوا ہے، اب جو ہے وہ سکھ اور مسلمان یہ دونوں مل کر ایک مشترکہ ایفرٹ کر سکتے ہیں، یا تو مسلمان جو ہے وہ خالصتان کو ہی تحریک کو آگے سپورٹ کریں گے اور آگے بڑھیں گے، یا پھر ایک نئی اسلامی ریاست جو ہے اس کی جانب بڑھا جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔